अस्सलाम वालेकुम वीवर, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं आज आया हूँ दोस्तों, ये देखो मैं 15वें पार्ट में हाज़िर हूँ। ये ओल्ड ब्रिज में आपको दिखा रहा हूँ दोस्तों। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट आने वाली वीडियो तो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहना। तो ये देखो चेयर लिफ्ट भी लगी हुई है दोस्तों, रास्ते में आई है। उम्मीद करता हूँ पिछले एपिसोड भी आपको पसंद आए होंगे, तो ये भी नेक्स्ट एपिसोड भी आपको पसंद आएगा। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि लेटेस्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। आगे जा रहा हूँ, एक चीज़ आपको दिखानी है, तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें। ये देखो चेयर लिफ्ट में जूम करके दिखाई है। तो ये देखो परिंदे वगैरह भी उड़ रहे हैं यहाँ पर। तो मैं आगे जा रहा हूँ फ्रेंड्स। तो ये देखो आपको सामने नज़र आगे होगा कि मैं जहाँ जा रहा हूँ। तो मैं आगे जाता हूँ और आपको करीब से दिखाता हूँ। ये दरिया भी नज़र आ रहा होगा आपको। एक आधा पार्ट और रह गया, नेक्स्ट पार्ट जो है ना वो लास्ट एपिसोड अभी आना है इसका। तो ये जो है ना ओल्ड ब्रिज का व्लॉग एपिसोड जो है ना वो समझो कि मुकम्मल हो जाएंगे, फिर किसी और जगह मिलेंगे नेक्स्ट टाइम दोस्तों। ये देखो सरगोदा रोड नज़र आ रहा है। तो जल्दी से मैं जो जा रहा हूँ आगे, तो आराम आराम से जा रहा हूँ क्योंकि परिंदे वगैरह उड़े हुए हैं। तो ये ना हो कि मुझे जो है ना वो अपनी नाखून वगैरह मार दें। ये देखो पार्क भी बनी हुई है, नेक्स्ट टाइम पार्क में कहीं जाएंगे और अगर चक्कर लगा तो मैं आगे जाके आपको पूरा विज़िट करवाता हूँ। ये ओल्ड ब्रिज का विज़िट मैं करवा रहा हूँ। तो मैं आगे जा रहा हूँ फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो चलते हैं आगे जल्दी जल्दी। तो फैमिली वगैरह आई हुई इसलिए मैंने थोड़ा स्टे कर लिया है क्योंकि वो जा ले तो फिर जो है ना वो हम आगे जाएंगे। ये देखो मस्जिद वगैरह बनी हुई है, पहाड़ वगैरह भी हैं साथ साथ, ये पटड़ी वगैरह है और ये मस्जिद बहुत प्यारी लग रही है। मैं आगे जा करीब जाके ना वो आपको दिखा दूंगा चेयर लिफ्ट का रास्ता जो है ना वो कहाँ से चेयर लिफ्ट चलती है, वो भी आपको पहले मैं दिखाऊंगा, फिर मैं ऊपर जाऊंगा। तो मैं थोड़ा सा आगे जाना है मैंने, तो फिर जो है ना वो मैंने पीछे आना है और जो चीज़ आपको दिखानी है। तो ये देखो मस्जिद वगैरह मैं आपको जूम करके थोड़ी सी दिखा दूँ। बहुत सी छोटी सी प्यारी सी मस्जिद बनी हुई है और ये पहाड़ का टुकड़ा भी है छोटा सा कटा हुआ, और ये सरगोदा रोड ही सामने नज़र आ रहा होगा आपको। तो मैं जाता हूँ अभी। ये देखो ये कितना प्यारा सीन नज़र आ रहा है, ऊपर जाके आपको दिखाऊंगा मैं। ये पहाड़ पे ही बना हुआ है। तो मैं आगे थोड़ा सा आपको दिखाऊंगा कि चेयर लिफ्ट कहाँ से शुरू होती है, वो दिखा के फिर वापस आऊँगा। तो ये पानी नज़र आ रहा है सामने ही, पहाड़ ही पहाड़, पहाड़ भी नज़र आ रहा है, ये पानी है। तो कितना खूबसूरत सीन पेश कर रहा है, नज़ारे ही नज़ारे हैं दरिया के। तो मैं आगे जा रहा हूँ आराम से, कितनी खूबसूरती नज़र आ रही है। तो मैं आगे जाके आपको दिखाता हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल पर कमेंट्स भी कर दिया करें वीडियो के, और लाइक भी वीडियो को कर दिया करें और शेयर भी वीडियो को कर दिया करें अपने फ्रेंड्स के साथ। तो ये देखो ओल्ड ब्रिज आपको नज़र आ रही होगी, ये सारी लोहे की बनी हुई है, तो बहुत प्यारी है। तो मैं अपनी तरफ से तो फुल कोशिश करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपको दे सकूँ। तो मैं जो ना तो हम आगे चलते हैं थोड़ा सा। तो ये देखो कितनी खूबसूरत सीन पेश कर रही है ब्रिज। ये मोटर बाइक वगैरह मेरा साथ ही खड़ा हुआ है और ये पहाड़ का टुकड़ा है, तो इस पे भी कुछ लिखा हुआ है तख्ती पे। तो मैं ये देखो आपको दिखाता हूँ थोड़ा सा, तो फिर आगे चलते हैं। तो फिर ऊपर पे जाना है मैंने, तो आगे जाके आपको दिखाता हूँ। तो पाकिस्तान के रंग, ये ज़िला चिन्योट की कदीमी ब्रिज है दोस्तों।
تو یہ دیکھو اوپر کا منظر یہاں پر، تو میں آگے چلتا ہوں تو آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہ دکانیں وغیرہ بند ہیں۔ تو یہ دیکھو میں آپ کو دکھاتا ہوں، چیئر لفٹ ابھی چلی نہیں ہے کیونکہ یہ جو ہے نا وہ انجینئر نے ابھی پاس نہیں کی، تو ان کوئی ڈیفیکٹ وغیرہ نکالے ہیں انجینئر نے، تو اسی لیے جو ہے نا وہ بند ہے، چلی نہیں ہے، کیونکہ وہ بہتر جانتے ہیں کہ عوام جو ہے نا وہ حادثے کا شکار نہ ہو، تو پراپر جو ہے نا وہ انتظام کرنا چاہیے۔ یہ انجینئر پاس کر دیں گے تو پھر یہ چلے گی، کیونکہ عوام کی جان ضروری ہے بچانی۔ ہمارے انجینئر کا یہی تو اچھا ہے طریقہ کار کہ وہ اچھی سے جو ہے نا وہ کام کو اپنا سر انجام دیتے ہیں، اپنے کام کا سر انجام دیتے ہیں، اسی لیے تو پاکستان ہے زندہ باد۔ میرا سونا پنجاب تے میرے پنجاب دے خوبصورت رنگ ضلع چنیوٹ کے قدیمی منظر آپ کو دکھا رہا ہوں فرینڈز۔ امید کرتا ہوں یہ منظر آپ کو پسند آئے گا، تو مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں، اور اپنے فرینڈز کے بھی ساتھ اس چینل کو شیئر کر دیں۔ یہ دیکھو سیڑھیاں کتنی خوبصورت بنی ہوئی ہے فرینڈز۔ تو میں اکیلے ہی ٹریول کرتا ہوں فرینڈز، تو میرے دوست کسی نے کہا ہے کہ میں جو ہے نا فنی وغیرہ اس میں کوئی چیز نہیں ڈالتا، تو میں جو ہے نا وہ انفارمیشن دینے کے لیے فنی ویڈیو نہیں بنانی ہوتی، تو اسی لیے جو ہے نا میں تھوڑی سی سیریس ہی کرتا ہوں، بولتا وغیرہ ہوں۔ تو کمنٹس کر کے ضرور بتانا کہ میں کوئی پرینک بھی تھوڑا سا بھی قسم کا پرینک بھی شوٹ کروں یا نہ کروں۔ تو میں انفارمیشن دینے کے لیے سادہ سے ہی ویڈیو بناتا ہوں، تو امید کرتا ہوں دوستوں یہ سادہ سی ویڈیو بھی آپ کو پسند آتی ہوگی۔ تو میں یہ دیکھو چھوٹے چھوٹے اینٹوں سے چنائی ہوئی کتنی پیاری لگ رہی ہے، میں آپ کو تھوڑا سا دور جا کر دکھاتا ہوں، یہ بھی کوئی چیز بنی ہوئی ہے، بھی آپ کو قریب سے تھوڑی سی میں دکھاتا ہوں۔ پہلے میں اوپر تھوڑا سا کیمرہ لگا لوں، یہ دیکھو تو کتنی پیاری بنی ہوئی ہے، پتہ نہیں کوئی چیز بنی ہوئی ہے چھوٹی سی۔ یہ پہاڑ کے اوپر ہی میں کھڑا ہوں، یہ کاٹ کرنا انہوں نے سیدھا کر کے پہاڑ اوپر یہ ڈاکو یہ جو ہے نا وہ ایک نظام لگا دیا، یہاں پر جو ہے نا وہ میزائل گرا تھا، تو یہ جو ہے نا وہ میزائل جو ہے نا وہ لگا نہیں، یہ جو ہے نا وہ ختم ہو گیا تھا، تو یہاں پر چلا ہی نہیں، تو اسی لیے جو ہے نا وہ انہوں نے یہ ڈیکوریشن وغیرہ بنا کے اوپر ایک میزائل لگا ہوا ہے، جو کہ دوسری سائڈ سے بھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ منظر آپ کو پسند آیا ہو، ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔